करें। बिल्कुल ठीक है सर। एक बड़ी लड़ाई पिछले 1 साल से चल रही है तीफी भट्ट और टीपू ट्रका के बेटों के दरमियान। वो कत्ल करते हैं, वो कत्ल कर देते हैं, वो जख्मी करते हैं, वो जख्मी कर देते हैं, वो घर में फायरिंग करते हैं, वो घर में फायरिंग कर देते हैं। ये इससे सोसाइटी में, माशरे में बिगाड़ पैदा हो रहा है और बहुत से लोग इनको फॉलो कर रहे होते हैं। तो सोसाइटी में अनसर्टेनिटी, ये खौफ फैल रहा है, तो इसको किस तरह कंट्रोल किया जाएगा, इन तक रसाई किस तरह हासिल की जाएगी? जैसे कि आपने कहा कि हमारा फोकस ही ये है कि जो शूटर्स को बनाने वाले हैं, जो शूटर्स को पैदा करने वाले हैं, जो फायरिंग का निशाना बनवाने में किसी को भी टास्क दे देते हैं, हम उनके बड़ों तक पहुंचेंगे, बदमाशों तक पहुंचेंगे, डॉन तक पहुंचेंगे। ये अंडरवर्ल्ड डॉन के जो अहम जो शख्सियात हैं वो बाहर बैठी हुई हैं, तो उनको किस तरह आप गिरफ्तार करने में कामयाब हो पाएंगे? जी बिल्कुल, जिस तरह मैं पहले बात कर रहा था कि ये जो शूटर्स हैं ये तो हायर्ड गन्स होती हैं और इनके पीछे जो दूसरे किरदार हैं, असल किरदार वो हैं। और उसमें जो हमारा फोकस है वो ये है कि उनको जल्द से जल्द गिरफ्तार करवाकर और उनको पाकिस्तान वापस लाया जाए और उनको गिरफ्तार और उनको कानून का सामना वो करें, और ताकि उनको जो भी उनके मुकदमात हैं उसमें सजा हो। और इफेक्टिव ये काम तभी हो सकता है कि जब ये हम इसमें कामयाब हों, बिकॉज ये जो शूटर्स हैं इनको तो हम पकड़ते हैं, यहाँ पर पकड़े भी जाते हैं, लेकिन जो असल किरदार जब तक हम नहीं पकड़ेंगे तब तक मेरा ख्याल है कि इस चीज़ पे काबू पाना, इफेक्टिवली काबू पाना जो है वो नामुमकिन है। और बाकी जिस तरह मैंने पहले अर्ज किया कि हमारा अल्हम्दुलिल्लाह लाहौर में कोई नोगो एरिया नहीं है, और इस तरह का एक इनकी, जिनका आपने जिक्र किया, इनकी एक पुरानी दुश्मनी वाला चक्कर चल रहा है और उसमें काफ़ी जो हैं लोग जो हैं वो मुतासिर भी हो रहे हैं, कत्ल भी हो चुके हैं। और इसका इफेक्टिवली यही है कि हम इंशाल्लाह पूरी कोशिश हमारी है कि हम इनको पाकिस्तान वापस लाएं, रेड वारंट्स वगैरह इनके हो गए हैं, और उसके बाद ये कानून का सामना करें ताकि ये जो चीज़ है ये भी एड्रेस हो और साथ में जो शूटर्स वाला फिनोमेना है वो भी एड्रेस हो। सर वो तो नहीं गिरफ्तारी देंगे, ना कोई सामना करेंगे मुकदमात का, इन तक पहुंचना पुलिस की जिम्मेदारी है, क्योंकि जो शहर में खौफ फैला हुआ है उस खौफ को पैदा करने वाले जो हैं उन तक पुलिस की रसाई हासिल जब तक नहीं होगी ये गिरफ्तारी नहीं देंगे। तो इनकी गिरफ्तारी के लिए प्रॉपर आपकी तरफ से स्ट्रेटजी क्या है, क्या होने जा रहा है, इस हवाले से बताएं ताकि जो शहर में रहने वाले हैं उनको भी पता हो कि हम आइंदा जो दिन आने वाले हैं वो सुकून वाले होंगे। देखिए, इसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान की हद तक, पाकिस्तान में जो मौजूद लोग हैं उन पे तो इफेक्टिव बहुत सख्त क्रैकडाउन हुआ है, और यहाँ पर जो भी शूटर्स थे, जितने भी लोग थे, वो तमाम गिरफ्तार हो चुके हैं। आपको ऑलरेडी इस चीज़ का पता भी है। जो मुल्क से बाहर हैं उनके रेड वारंट्स जो हैं, वो रेड वारंट्स के बाद आपको पता है कि किसी भी जगह पर जब रेड वारंट्स इशू हो जाते हैं तो वहां पर किसी भी जगह कहीं भी वो बंदा किसी जगह पर अरेस्ट होगा तो फौरी तौर पे इत्ला हमें मिलेगी और वो पाकिस्तान वापस लाए जाएंगे। मतलब बड़ा मुश्किल हो जाता है जब रेड वारंट्स इशू हो जाते हैं ना, तो किसी जगह पर भी सर्वाइव करना मुश्किल हो जाता है। सर कुछ ममालिक के साथ आपकी ट्रीटी होती है, किसी के साथ नहीं होती, तो जहाँ होती है वहां तो आप पहुंच जाते हैं, आपकी रसाई हो जाती है, आप मुल्ज़म को ले भी आते हैं। जैसे कि आपने बताया कि 120 से ज्यादा जो इश्तिहारी मुजरमान हैं जो शहर में क्राइम करने के बाद मुल्क से बाहर चले गए थे, उन तक आपने रसाई हासिल की, बल्कि उनको गिरफ्तार भी करके लाहौर मुंतकिल किया या सूबे के दीगर जिलों में मुंतकिल किया। लेकिन दूसरी तरफ जो किसी और मुल्क में है जहाँ पे हमारी ट्रीटी नहीं है लाहौर पुलिस के साथ, तो उसको किस तरह देखते हैं? देखिए, जहाँ पर ट्रीटी नहीं होती ना, तो वहां पर ये होता है कि हम अपनी टीम भेजते हैं, वो लोकली पुलिस के साथ लिजॉन में आते हैं, वहां पर पुलिस के साथ लिजॉन में आते हैं, अपने इन्फॉर्मर्स के साथ लिजॉन में आते हैं, और उसको फिर जो है हम ऑब्वियसली कई दफा ये होता है कि विदाउट ट्रीटी भी कई दफा वहाँ की जो गवर्नमेंट है वो हेल्प करती है। ये भी हो जाता है, इस तरह के भी मतलब वाकयात हुए हैं जहाँ पर गवर्नमेंट ने हेल्प किया है। लेकिन फिर हम यही है कि फिर हम उसको तरीके से, और यहाँ पर जो हमारे जिस तरह से हमने यहाँ पर भी लोग अरेस्ट किए हुए होते हैं, उनके जो दूसरे गैंग मेंबर्स होते हैं, तो हम तरीके से जो है वो विद द कोऑर्डिनेशन ऑफ विद द गवर्नमेंट, अगर ट्रीटी ना हो तो हम उसका भी होता है कि उसमें मुश्किलात होती हैं, लेकिन उसमें कई दफा हमें कामयाबी हो भी जाती है। बिल्कुल ठीक है। तो सर आप इन तक पहुंचने के लिए आप अपनी स्ट्रेटेजी बना रहे हैं और जब पकड़े जाएंगे तो इनको सजा भी होगी? जी इंशाल्लाह। दूसरी तरफ सर जो डायरेक्ट टारगेट हो रहे हैं वो पब्लिक है डाकुओं के हाथों में, आपने कितने डाकू गैंग को पकड़ने में कामयाब हो पाए हैं? इन्वेस्टिगेशन विंग में जो तैनात इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन है या थानेदार हैं, आईओज हैं, वो किस तरह वर्किंग को बेहतर कर रहे हैं? आप उनको किस तरह हदायत जारी करते हैं और आपके अहकामात को बजा लाते हुए वो मुल्ज़मान को गिरफ्तार करने में कामयाब हो रहे हैं? जी बिल्कुल, इसमें जो हमारी रॉबरीज के मुकदमात हैं, अब हमारे क्योंकि ऑब्वियसली इतनी बड़ी है, 1.5 करोड़ से ऊपर आबादी का शहर है, और रॉबरी के मुकदमात यहाँ पर वाकयात होते हैं,
تو اس میں میں یہ آپ کو کہنا چاہوں گا کہ ہم نے اس سال تقریباً رابری کے جیسے ہمارے رفلی 1000 کے قریب 1000 کے قریب مقدمات ہوئے، تو اس میں سے ہم 400 سے اوپر لوگوں کو ہم نے پکڑا ہے ان مقدمات بالکل کے ٹھیک ہے. ان سے ریکوری بھی ہوئی؟ جی ان سے ریکوری بھی ہوئی ہے، کافی جگہوں پہ ریکوری ہو گئی ہے، کافی جگہوں پہ ریکوری کی جا رہی ہے، کے اوپر ہمارا بڑا اسپیشل فوکس ہے، ہمارے کمانڈر کا بڑا اسپیشل فوکس ہے. تو ہم اسپیشلی ہمارا جو اسٹریٹ کرائم ہے، جو ہمارے یہ جھپٹے کے واقعات ہوتے ہیں، جو ہمارے رابری کے واقعات ہوتے ہیں، اس کے اوپر بڑا اسپیشل فوکس ہے اور اس کو ہم بہت سیریسلی لیتے ہیں، اور اس کے بندے کافی حد تک ہم نے پکڑے بھی ہیں. ہمارے تقریباً کلوز ٹو 50% جو ہیں ہمارے جو رابری کے مقدمات ہیں اس میں ہم نے لوگ گرفتار کیے ہیں، اور ریکوری بھی ہماری کافی حد تک ہوئی. گفتگو جاری رکھیں گے. ڈی آئی جی انویسٹیگیشن ہمارے ساتھ ہیں، بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. انویسٹیگیشن پولیس کی طرف سے بہت اچھی کامیابیاں ہم دیکھ رہے ہیں، اور ایک بڑی کامیابی یہ بھی ہے کہ ایک کراچی سے لاہور وارداتیں کرنے والا گینگ تھا، 2 بھائیوں پر مشتمل تھا، ان تک رسائی کیسے حاصل کی؟ آپ کے آنے کے بعد وہ ملزم بھی بے نقاب ہو گئے؟ اس پہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میرے جو پریڈیسیسرز تھے، میرے جو میرے سے پہلے افسران تھے، ان کا بھی بہت فوکس تھا اس پہ. ہماری ٹیم پہلے سے کام کر رہی تھی، میں نے آ کے ان سے فیڈ بیک میں لیتا رہا ہوں، چیک کرتا رہا ہوں. تو اس پہ ہمیں کامیابی اللہ نے دی، اور ان کے اوپر ہم نے بہت ٹیکنیکل ہمارے سورسز بڑے استعمال ہوئے. ہم نے ان کے نمبرز کو ٹریک کیا، ان کی CDRs نکالیں، اس پہ کام کیا، ان کی لوکیشنز کو ٹریک کرتے رہے، پھر ان کی موومنٹس کو ٹریک کرتے رہے. تو اس میں اللہ نے کامیابی دی اور ہم نے ان کو گرفتار کیا. تو یہ ایک خطرناک گینگ آپ نے گرفتار کر کے جیل بھیج دیا. دوسری طرف ایک اندھے قتل کی واردات پیش آتی ہے ہربنس پورہ میں، اور وجہ اس کے پیچھے بڑی چھوٹی سی ہے، لیکن ایک انسانی جان گئی ہے. پولیس نے کس طرح اندھے قتل کو ٹریس کیا؟ جی ہاں بالکل، یہ بھی ایک بلائنڈ مرڈر تھا، اور وہ خاتون جو تھی وہ اکیلی رہتی تھی وہاں پر، اور ان کا جو مرڈر رپورٹ ہوا، جو 15 پہ کال آئی صبح 4:30 بجے، وہ بھی یہی آئی کہ کسی نے ڈسکور کیا کہ وہ خاتون جو ہے ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. ہم ہر کیس کو اغوا کے طور پہ دیکھتے ہیں. اس سال کے آغاز سے لے کر اب تک تقریباً ہم نے 4,500 کے قریب اشتہاری مجرمان کو گرفتار کیا ہے. اگر ہم پہلے ڈیلی بیس کے اوپر اراؤنڈ 20 اشتہاری مجرمان پکڑ رہے تھے، تو ہماری ایوریج اب کی تقریباً 65 to 80 تک بھی جا رہی ہے. ہمارے کئی کیسز ایسے ہوئے ہیں جس میں شوٹرز استعمال ہوئے ہیں، اور یہ ایک فنومینا ایسا ہے کہ جو بہت ہی خطرناک فنومینا ہے. جب مدعی ہمارے پاس درخواست لے کر آیا کہ جی بچی اغوا ہو گئی، تو ہم نے اس کو اغوا کے طور پہ لیا. ہمارا تعلق مدعی کے ساتھ جتنا زیادہ بہتر رابطہ ہوگا، اتنا ہی تفتیش صحیح ہوگی. ویلکم بیک. بات آگے بڑھاتے ہیں. اچھا سر، قتل کے واقعات میں ملزمان پکڑے جا رہے ہیں، ڈکیت آپ لوگ پکڑے ہیں، شہری خود کو محفوظ تصور کرنا شروع ہو گئے ہیں. اسی طرح اگر کام چلتا رہا تو جو شہر میں جرم بڑھ ہے یقیناً وہ کم ہوگا، اور پبلک سیکیور فیل کرے گی، اور اپنے کام کاج میں بھی آسانی سے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو سکے گی. تو دوسری طرف دیکھا جائے تو اغوا برائے توان کے واقعات یہ بڑے تیزی سے بڑھے ہیں. اس میں بچے بھی اغوا ہو رہے ہیں، خواتین بھی اغوا ہو رہی ہیں. خواتین کے حوالے سے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ اغوا نہیں ہوتے، وہ مرضی سے چلے جاتی ہیں. پولیس کو کافی بار ہم نے یہ کہتے ہوئے بھی سنا ہے کہ ان کے تانوں اپنے بچوں سے نظر رکھنی چاہیے. اس کے پیچھے کیا پولیس کو یہ بات کرنی چاہیے، یا پولیس کا جو کام ہے اس کو عمل میں لاتے ہوئے ملزمان تک پہنچنا چاہیے؟ بالکل. پہلے آپ نے اغوا برائے توان کی بات کی، تو اس میں میں کہنا چاہوں گا کہ ہمارا ایک مقدمہ ہوا تھا جس میں ایک بچہ اغوا ہوا تھا، اور وہ بہت ہمارے جو ایس پی تھے اور ہماری پوری پولیس کی ٹیم نے بہت بروقت کارروائی کرتے ہوئے بچے کو بھی ریکور کروایا، اور